मुल्क में शदीद सर्दी की लहर, बलोचिस्तान में बारिश और बर्फबारी का नया सिलसिला शुरू। कोयटा, कल्लात, ज़ियारत चमन में बर्फबारी, मुस्लिम बाग, कला अब्दुल्ला, गुलिस्तान में भी रुई के गालों की बरसात, मस्तून, नोशकी, खारान और दीगर इलाकों में बादल बरस पड़े। कल तक मुल्क के कई इलाकों में मजीद बर्फबारी और बारिश की पेशगोई। खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मजीद बर्फबारी और बारिश का इम्कान। चित्राल, दीर, सवात, शांगला, नारान, कागान, कालाम और मरी में बारिश और बर्फबारी मुतवक्की। बालाई अजलाम में लैंडस्लाइडिंग और बर्फानी तोदे गिरने का खतरा। इस्लामाबाद और रावलपिंडी समेत पंजाब और बालाई सिंध में भी बादल बरसेंगे। कराची में सर्दी की लहर मजीद एक हफ्ता जारी रहने का इम्कान। अमरीका में शदीद बर्फानी तूफान, निज़ाम ज़िंदगी जम गया। वाशिंगटन, न्यूयॉर्क, टेक्सास, ओक्लाहोमा और न्यू जर्सी समेत दर्जनों रियासतों में शदीद बर्फबारी। 24 रियासतों में एमरजेंसी नाफिज, मुख्तलिफ हादसात में 7 अफराद हलाक। तूफान के बायस हवाई अड्डे बंद, 16,000 से ज़ायद परवाजें मनसूख, 9 लाख सार्फिन बिजली से महरूम। स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़ में क्लासेस मनसूख। कनाडा में भी बर्फबारी और शदीद सर्दी की लहर, टोरंटो में 900 परवाजें मनसूख। मॉन्ट्रियल में हज़ारों अफराद बिजली से महरूम। उधर ऑस्ट्रेलिया में शदीद गर्मी से हीट वेव की लहर। साउथ ऑस्ट्रेलिया और विक्टोरिया के कई इलाकों में दर्जा हरारत 50 डिग्री तक पहुंचने का इम्कान। पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप खेलेगा या नहीं, फैसला आज होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी आज अहम मुलाकात करेंगे। बांग्लादेश के खिलाफ ICC के नामुनासिब रवैये पर वर्ल्ड कप से दस्तबरदारी पर गौर होगा। चेयरमैन PCB बांग्लादेश की हिमायत पर ब्रीफिंग देंगे। वज़ीर-ए-आज़म की मुशावरत से PCB टीम भेजने का फैसला करेगा। वज़ीर इत्तलात इत्ताअ तारड़ का कहना है कि T20 वर्ल्ड कप खेलने से मुतालिक मुशावरत हो रही है। पाकिस्तान की शिरकत का फैसला हुकूमत ने करना है। सियासत ज़दा क्रिकेट किसी के मफाद में नहीं। मोहसिन नकवी ने T20 वर्ल्ड कप से मुतालिक पाकिस्तान के मौक़िफ़ पर खिलाड़ियों को भी एतमाद में ले लिया। चेयरमैन PCB की कौमी टीम से मुलाकात, कहा कि बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का मौक़िफ़ असूली है। वर्ल्ड कप के लिए टीम भेजने पर हुकूमत जो फैसला करेगी इस पर अमल होगा। ICC के दोहरे मयार को PCB मुस्तरद करता है। सबको क्रिकेट के असूलों पर चलना चाहिए। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के साथ ज्यादती हुई, किसी एक मुल्क को डिक्टेट नहीं करने देंगे। खिलाड़ियों ने PCB के मौक़िफ़ की हिमायत कर दी। सानिया गुल प्लाजा में अमवात की तादाद 73 हो गई। प्लाजे में सर्च ऑपरेशन का काम 9 रोज में मुकम्मल। तबाहशुदा इमारत को आज सील कर दिया जाएगा। DC साउथ जावेद नबी खोसू के मुताबिक इमारत का एक हिस्सा रह गया, वहाँ किसी लाश की मौजूदगी की कोई इतला नहीं। 13 लापता अफराद के वर्सा ने राब्ता करके DNA नहीं दिया। सानिया गुल प्लाजा की तहकीकात जारी। इंतजामिया और 6 चौकीदारों के बयानात रिकॉर्ड। दरवाजे क्यों बंद किए गए? आग लगने के बाद दरवाजे क्यों नहीं खोले गए? आग कैसे लगी? बुझाई क्यों नहीं गई? आग लगी तो लोगों को बचाया क्यों नहीं गया? DNA रिपोर्ट्स कहाँ हैं? सानिया गुल प्लाजा पर गवर्नर सिंध ने पीपल्स पार्टी पर सवालों की बुछाड़ कर दी। कामरान रसोरी ने गुल प्लाजा की लाशों का हिसाब मांग लिया। कहा 47 साल पहले वाली लीज निकाल कर दिखा दी। ये नहीं बता रहे रेस्क्यू करने क्यों नहीं पहुंचे। MQM पाकिस्तान का सानिया गुल प्लाजा पर एक बार फिर आज़ाद और गैर जानिबदाराना जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा। भारत के योम जमहूरिया पर कश्मीरी आज योम सियाह मना रहे हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की कॉल पर मकबूजा वादी में मुकम्मल हड़ताल। भारत ने मकबूजा कश्मीर को फौजी छावनी में बदल दिया, सड़कें बंद कर दी। शहरियों की नकलो हरकत पर सख्त निगरानी जारी। पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक में भारत मुखालिफ मुजाहरे और रैलियां निकाली जाएंगी। और अमरीकी शहर मिनियापोलिस में वफाकी एजेंट्स के हाथों एक और हलाकत के बाद सूरत हाल कशीदा।
نیشنل گارڈ کو طلب کر لیا گیا۔ امریکی حکام کے مطابق سیکیورٹی خدشات اور ممکنہ احتجاج کے باعث نیشنل گارڈ کی تعیناتی عمل میں لائی گئی۔ ادھر منیاپولس میں امیگریشن اہلکاروں کی فائرنگ سے اموات پر احتجاج جاری۔ لاس اینجلس کی ایک عمارت پر بطور احتجاج پروجیکشن ڈسپلے کیا گیا۔ ایک امیگریشن اہلکار کو فائرنگ کرتے دکھایا گیا۔ امریکی عدالت نے ٹرمپ انتظامیہ کو ہزاروں تارکین کا قانونی اسٹیٹس ختم کرنے سے روک دیا۔ 8,000 سے زائد تارکین وطن کا قانونی اسٹیٹس ختم کیا جانا تھا۔ تیرا میں لوگوں کو نقل مکانی پر مجبور کیا گیا۔ وفاقی حکومت کے نوٹیفیکیشن میں کہا گیا متاثرین اپنی مرضی سے نقل مکانی کر رہے ہیں۔ وفاقی نوٹیفیکیشن واپس نہ لیا گیا تو اتوار کو آفریدی قوم کا جرگہ بلاؤں گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا منگورہ میں کارکنوں سے خطاب، کہا کہ وفاقی حکومت بند کمروں کے فیصلے مسلط کرتی ہے، جب ناکامی ہوتی ہے تو پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ کے پی میں گورنر راج یا مجھے نااہل کرنے کی سازش ہو رہی ہے۔ خیبر پختونخوا میں گورنر راج ناممکن ہے، اس بار پوری تیاری سے اسلام آباد جائیں گے۔ ملک میں نئے فری اینڈ فیئر الیکشن کرائے جائیں۔ ملک میں آزاد خارجہ پالیسی ہونی چاہیے۔ رہنما پی ٹی آئی اسد قیصر کی سوابی میں میڈیا سے گفتگو، کہا کہ نیشنل ایکشن پلان پر بھرپور عمل ہونا چاہیے۔ پاکستان میں جمہوریت نہیں ہے۔ غزہ امن بورڈ میں شمولیت سے پہلے پارلیمنٹ میں کوئی بحث نہیں ہوئی۔ بورڈ میں شمولیت کے لیے اپنی ہی کابینہ سے بھی منظوری نہیں لی گئی۔ وفاقی حکومت کی تیرا کے حوالے سے پریس ریلیز آئی ہے، خیبر پختونخوا کے عوام کو اہمیت نہیں دیں گے تو پھر اس کا نقصان ہوگا۔ نریندر مودی غزہ امن بورڈ کی تقریب میں شریک کیوں نہ ہوئے؟ برطانوی میڈیا نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ برطانوی میڈیا کے مطابق بھارت کو خدشہ ہے امریکی صدر ٹرمپ مسئلہ کشمیر کو بورڈ آف پیس میں شامل کر سکتے ہیں۔ ٹرمپ نے بھارتی وزیر اعظم کو غزہ بورڈ آف پیس میں شمولیت کی دعوت دی، لیکن نریندر مودی دستخط کی تقریب میں شریک نہیں ہوئے۔ سابق بھارتی سفیر اوصاف سعید کا کہنا ہے ٹرمپ غزہ کی طرح مسئلہ کشمیر کو بھی بورڈ آف پیس میں لا سکتے ہیں۔ بھارت میں شیخ حسینہ کو عوامی خطاب کی اجازت دینے پر بنگلہ دیش برہم۔ بنگلہ دیشی وزارت خارجہ نے بھارتی اقدام کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ بھارت میں ایسا خطاب دو طرفہ تعلقات میں خطرناک مثال ہے۔ سابق بنگلہ دیشی وزیر اعظم شیخ حسینہ نے خطاب میں عبوری حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ 78 سالہ شیخ حسینہ عوامی انقلاب کے بعد فرار ہو کر بھارت میں مقیم ہے۔ امریکی حملے کا خدشہ، کیوبا نے فوجی تیاریاں شروع کر دی۔ کیوبن صدر نے مشقوں کا معائنہ کیا۔ کیوبا کی حکومت نے کیریبین سی میں تیل کی ترسیل روکنے پر امریکہ کو بین الاقوامی قزاق قرار دے دیا۔ امریکہ میں امیگریشن اہلکاروں کی فائرنگ سے اموات پر احتجاج۔ لاس اینجلس کی ایک عمارت پر بطور احتجاج پروجیکشن ڈسپلے کیا گیا۔ اس میں ایک امیگریشن اہلکار کو فائرنگ کرتے ہوئے دکھایا گیا۔ پروجیکشن ڈسپلے کے ذریعے پیغام دیا گیا، امیگریشن اہلکار بنیادی انسانی اقدار کو پامال کر رہے ہیں۔ انڈونیشیا کے صوبے جاوا میں لینڈ سلائیڈنگ سے اموات 16 ہو گئیں۔ 23 فوجیوں سمیت 80 افراد اب بھی لاپتہ۔ ریسکیو آپریشن میں فوج بھی شریک۔ لینڈ سلائیڈنگ سے 30 مکانات متاثر اور 400 افراد بے گھر ہوئے۔